इधर देखो आप लोग, हामिदुम व मुसल्लियुम व मुसल्लिमा, अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम व ला हुम यहज़नून, अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तक़ून, लहुमुल बुशरा फिल हयातिद दुनिया व फिल आखिरह, ला तब्दीला लिकलिमातिल्लाह, ज़ालिका हुवल फ़ौज़ुल अज़ीम। आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल अमीनुल करीमुर रऊफ़ुर रहीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मैं भी तो मनाऊंगा ना, मुझसे तो क्या है, ऐसे रख लिया, ऐसे मैं रखे भरा हूँ। है को आजा, यहाँ को आजा, यहाँ को। बड़ी सआदत मंदी की बात है हमारे और आपके लिए कि हम अल्लाह के मुक़द्दस बुज़ुर्ग और जल रही है इसकी अपना के सालाना उर्स की तकरीब में यहाँ जमा है। आ रही है साहिबे मज़ार पर आज की रात अनवार की बारिशें हो रही हैं, उसमें नहाने के लिए हम और आप जमा हैं। चला ही ना, आप आगे पीछे को ज्यादा देखेंगे तो फिर ये तकरीर या जलसा मैं समझता हूँ कि कामयाब आप कर न सकेंगे, न सुन सकेंगे। अजीब लगता है जब मुसलमानों से कहा जाए कि इत्मीनान से बैठो, और बड़ा अफसोस होता है जब नबी के गुलामों से कहा जाए कि जलसे में तुम बैठ जाओ। जिनके लिए जलसा उन्हीं से कहा जाए कि बैठो, जिनके लिए प्रोग्राम उन्हीं से कहा जाए कि बैठ जाओ, जिनका प्रोग्राम उन्हीं से कहा जाए कि अफरा तफरी न करो। ये अजीब सी बात है। मैं हरगिज़ इस तरह की बात आपके सामने न करूँगा। कमेटी वालों की जिम्मेदारी है कि जो गर्दनें इधर ख़वातीन की तरफ उठी हैं वो इन गर्दनों को मोड़ कर स्टेज की तरफ कर दें। ये बुजुर्ग भी उधर ही देख रहे हैं, पता नहीं क्या सजा है उधर। इधर देखो, स्टेज वाले तुम्हारे लिए हैं, तुम स्टेज वालों के सामने बैठे हो। सुनना आप हज़रात की जिम्मेदारी है। जब नहीं सुनेंगे तो फिर कोई फायदा नहीं होगा। बैठे हैं, इजाअत वक्त है, वक्त आप अपना सर्फ करोगे, खर्च करोगे, थकोगे, बैठ चले जाओगे, कोई फायदा नहीं होगा। इसलिए बास मौके पर ऐसे हालात बन जाते कि शैतान बीच में आ ही जाता है और वो अफरा तफरी करा देता है। तो इस अफरा तफरी को आप कंट्रोल कर लें और इत्मीनान से बैठ के सुने। बहुत अच्छा नाज़िम साहब ने माशाअल्लाह खूबसूरत अशार सुनाए। शान अरब साहब ने बहुत अच्छा पढ़ के आपको सुनाया। मेरे बाद बहुत अजीम शायर और बहुत अजीम खतीब औलाद रसूल तशरीफ़ फरमाए, वो यहाँ तशरीफ़ लाएंगे, उनको आपको सुनना है। नबी के गुलामों, औलिया अल्लाह के मानने वाले हो, माशाअल्लाह कसरत से मैं दाढ़ी वालों को देख रहा हूँ, कुर्ता टोपी वाले, सफ़ेद लिबास वाले मुसलमान नबी के गुलाम यहाँ बैठे हैं। कुछ खड़े हैं, बैठ के सुन रहे हैं, खड़े होकर सुन रहे हैं। ये कुछ न कुछ फ़ायदा लेने के लिए आए तो खुदा के लिए। बाज़ लोग जो अफरा तफरी करके सबका माहौल ख़राब करने की कोशिश करते वो न करें और अल्लाह के मुक़द्दस वली के फैज़ से मालामाल होकर यहाँ से जाएं। बड़ी खुशी है कि बस्ती के अंदर ये बहुत अजीम मज़ार है और मज़ार से मुत्तसिल बहुत अजीम तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत शायर हिंदुस्तान राशिद रज़ा मरकज़ी साहब बरेली शरीफ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये जटपुरा वालों की तरफ से जलसे के लिए 3500 रुपये जमा किए गए हैं।
اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی جائز تمناؤں کو پورا فرمائے اور انہیں اور زیادہ اس سے لینے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ماشاءاللہ میرے بعد جس عظیم شاعر کو آپ سننا ہے سرزمین بریلی سے تشریف لائے حضرت مولانا راشد رضا صاحب مرکزی، وہ اسٹیج پہ آ چکے ہیں۔ بہت جلدی ان کے اور آپ کے درمیان سے میں رخصت ہو جاؤں گا۔ آپ اگر توجہ رکھیں تو تقریر شروع کی جائے۔ اگر سننا چاہتے ہیں تو میں شعر پڑھ رہا ہوں، شعر پر دیکھتا ہوں کہ کیسی داد آپ دیں گے اور کتنا اچھا آپ سنیں گے۔ میں ابھی آپ کے اندر افراتفری کا ماحول دیکھ رہا ہوں، توجہ رکھیں۔ ہاں پانی، ہاں بھئی گرمی کا موسم ہے، پیاس تو سب کو لگی ہوگی، ہاں مگر سب کی توجہ پانی کی طرف نہ جائے۔ سبحان اللہ بولیے گا ذرا ایک مرتبہ، سبحان اللہ بولیے، سبحان اللہ، ہاں بس سبحان اللہ بولیں، توجہ رکھیں۔ ماشاءاللہ راشد مرکزی صاحب تشریف لا چکے ہیں، سید صاحب قبلہ بھی تشریف لے آئیں گے۔ مجھے اپنے عنوان پر تھوڑی دیر گفتگو کرنے دیں، اگر آپ توجہ رکھیں تو سناؤں میں۔ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت فاضل و محدث بریلوی علیہ الرحمت و الرضوان نے جو ترتیب ذکر فرمائی وہ شعر ایک میں سنا رہا ہوں، آپ اس کو سنیں، ایمان تازہ ہوگا۔ اعلیٰ حضرت فرماتے خلق سے اولیاء، خلق سے، خلق کا معنی ہے مخلوق کا مخلوق، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی، اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی۔ اس شعر میں اعلیٰ حضرت نے ترتیب ذکر فرمائی، مخلوق سے اولیاء افضل ہے اور اولیاء سے رسول افضل ہے اور سارے رسولوں سے ہمارا رسول افضل ہے۔ سبحان اللہ بولے نہ بولے میں تو تقریر کرتا ہی رہوں گا، وہ آپ کی مرضی ہے۔ سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا و بالا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا، بول دو ذرا زور سے، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی۔ کون دیتا ہے دینے کو نہیں چاہیے، دینے والا ہے سچا، دینے والا ہے سچا۔ خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول اور رسولوں سے اعلیٰ۔ اور ایک شاعر نے کہا خدا والوں سے نہ الجھو، ان کی دنیا ہی نرالی ہے، خدا والوں سے نہ الجھو، ان کی دنیا ہی نرالی ہے۔ یہ گدڑی میں تو رہتے ہیں مگر گوہر لٹاتے ہیں، بڑی خوشی ہے۔ مدرسہ بھی چلتا ہے، خانقاہ بھی ہے، خانقاہوں سے اگر اسلامی تعلیم اس طرح عام ہونے لگے تو ماشاءاللہ تزکیہ قلب بھی ہوگا، قلب کی صفائی بھی ہوگی اور ظاہری شریعت کا علم بھی سیکھنے کو ملے گا۔ خانقاہوں کا کام ہی یہ تھا کہ ان سے تعلیم دی جاتی تھی، تعلیم عام ہوتی تھی، علم دوست بھی ہوتے تھے اور علم کی تقسیم بھی کرتے تھے، علم بانٹتے بھی تھے۔ یہ اولیاء اللہ کی خصوصی پہچان ہے، یہ پہچان ہے، تعلیم دینا یہ ان کا کام ہے۔ میں آگے بتاؤں گا تفصیل کے ساتھ ولی کسے کہتے ہیں۔ آج اس کی تقریب میں ہم راہ پائے ہیں، بڑی مبارک یہ رات ہے اولیاء اللہ کے عرس کی تقریب۔ ماشاءاللہ یہ دن، توجہ ہے ادھر، توجہ ہے، پانی کی طرف دیکھو گے، آنے جانے والوں کو دیکھو گے، میں رک کے پھر آپ کی توجہ اپنی طرف کراؤں گا اور یہ نہ سمجھے کہ بڑے جھڑاکے سے بولوں گا، بہت تیز بولوں گا، سمجھ میں آئے گا ضرور سبحان اللہ بولو گے۔ میں یہ بتا رہا ہوں درود پاک، درود پاک، درود پاک پڑھنے پہلے صلی اللہ علیہ نبی الامی الکریم۔ ٹائم ذرا کم ہے اس لیے جلدی جلدی مجھے بتانا ہے۔ لوگوں نے یہ سمجھا کہ جس نے اپنی پانچوں انگلیوں میں انگوٹھیاں پہن لی نا وہ اللہ کا ولی بن گیا۔ آج کا دور یہ ہے، آج کا زمانہ یہ ہے، مفہوم بگاڑ ڈالا، ولایت کا مفہوم بگاڑا، اولیاء اللہ کے مزاروں کی عظمت و شان کو بگاڑ ڈالا، ان کے عزت
इज्जत और अजमतों को पामाल कर डाला। मज़ारात की शान के मालिक होते हैं, ये अल्लाह की कुदरत की निशानियां होती हैं, ये अल्लाह की कुदरत के जलवे होते हैं। अल्लाह वालों का क्या मफहूम बनाया तुम लोगों ने? मेरी कौम ने क्या किया? अल्लाह वालों को जिसने काला पीला नीला चोगा पहन लिया उसको कहा कि ये अल्लाह का वली है। अगर किसी ने 5 उंगलियों में अंगूठियां डाल ली उसको कहा कि ये अल्लाह का वली है। अगर किसी ने टेढ़ा बेड़ा छोटा हाथ में ले लिया उसको कहा कि ये अल्लाह का वली है। किसी के हाथ में अगर चिमटा आया उसे कहा ये अल्लाह का वली है। किसी ने अपने गले में मोटी मोटी मालाएं डाल ली उसको कहा कि ये अल्लाह का वली है। लोगों ने मफहूम विलायत का बिगाड़ दिया, ये समझ लिया कि विलायत चोखों में है, विलायत अंगूठियों की कसरत में है, विलायत ये हाथों के कड़ों में है, विलायत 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 ये ना काले पीले नीले चोखों में है, विलायत ये शोटों में है, विलायत ये अंगूठियों में है, विलायत तस्बीह के दानों में है। विलायत न तस्बीह के दानों में मिलेगी, न इन मालाओं में मिलेगी, विलायत न इन कड़ों में मिलेगी, विलायत न तुम्हें काले पीले चोखों में मिलेगी। विलायत अगर तलाश करना है तो तुम्हें खुदा की इबादत में मिलेगी, आका की मोहब्बत में मिलेगी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलबे आला हज़रत ख्वाजा का हिंदुस्तान का सुन्नी मुसलमान उलमाए सुन्नत जिंदाबाद जिंदाबाद। ईगो जरा कम कर लीजिए, तवज्जो है। विलायत कहाँ मिलेगी? खुदा की इबादत में मिलेगी, मुस्तफ़ा की मोहब्बत में मिलेगी। ये मुस्तफ़ा से मोहब्बत करने वाले हैं, ये औलिया अल्लाह है, ये खुदा की इबादत करने वाले हैं। कुरान में परवरदिगार आलम इरशाद फरमाता है, तवज्जो है ना? बुरा तो नहीं लग रहा मेरे भाई? बुरा लग रहा है? बुरा लगता होगा, लगे तो लगे। मैं कहता हूँ कि विलायत खुदा की इबादत में मिलेगी, मुस्तफ़ा की मोहब्बत में मिलेगी। विलायत तलाश करते हो तुम पागलों को, आज तो कुछ लोगों ने पागलों को कहना शुरू कर दिया कि ये बहुत बड़ा वली है, जितना बड़ा पागल के बहुत बड़ा अल्लाह वाला है। ये मफहूम तुमने बिगाड़ डाला है। औलिया अल्लाह के मज़ारों की इज्जतों को पामाल कर डाला। इनके फैज़ कल भी जारी थे, आज भी जारी है, क़यामत तक जारी रहेंगे, मगर शर्त ये है कि इनकी इज्जतों को बर्बाद करने की कोशिश ना करो। इनकी जो इज्जतें हैं, जो अज़मतें हैं, इनके जो काम है उनको बाकी रहने दो, इनके मर्तबों को पहचानो। ये खुदा की कुदरत की निशानियां है, इनका एहतराम करना तुम्हारा काम है। जिंदाबाद जिंदाबाद, क्या बात है जिंदाबाद। बात समझ में आ रही है मेरे भाइयों? हाँ, थोड़ा ज्यादा जज्बाती हो गया मैं भी इन बातों में, जरा सुनिएगा, तवज्जो रखिएगा। औलिया अल्लाह क्या होते हैं, किसे बोलते हैं अल्लाह का वली? बात ये आपको बता दूं बारीक सी थोड़ी सी। आज उर्स है ना इनका, क्यों कहा जाता है इस तारीख को उर्स? जवाब नहीं। ये तारीख जो तारीख विसाल है, इसको उर्स की तारीख क्यों कहा जाता है? कभी गौर किया है तुमने? आप कहते थे हो हम उर्स में आए हैं। आज हमने कहीं अगर सुना कि उर्स है तो फिर फौरन जहन में ये आता है कि वहाँ मौत का कुआं आया होगा, वहाँ डांस पार्टी आई होंगी, वहाँ मेले लगे होंगे, वहाँ औरतों का हुजूम होगा। जहाँ दिमाग में कभी आता है, कोई बताता है उर्स हो रहा है, तो जहन में सिर्फ ये आता है कि वहाँ मेले होंगे, वहाँ पर मिठाई की दुकानें होंगी, वहां पर डांस पार्टियां होगी, वहां पर मक्कारियां होती होगी, वहां पर मेले लगे होंगे, वहां पर औरतों की आवाजाही होगी। सिर्फ यही मफहूम दिमाग में आता है। उर्स का मफहूम ये नहीं है। उर्स का मफहूम, उर्स समझते हो, उर्स मेरे आका ने किया है। मेरे आका, अब मैं हदीस से साबित कर रहा हूं आपको, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साल में एक बार मैदाने ओहद में जाते और उसी तारीख में जाते थे जिस तारीख में हजरत अमीर हमजा ने बस शहादत पाई। मेरे आका जाते, मिंबर लगता, खड़े होते, आका तकरीर फरमाते और सहाबा बैठ के सुनते थे। जिंदाबाद, नारे तकबीर, नारे रिसालत। हजरत अल्लामा मुफ्ती जलील
हदीस है मसाई किबला उलमा अहले सुन्नत और से मुकद्दस। आका कहाँ खड़े होते थे बोलो? पत्थर पड़ा था, पत्थर के ऊपर मुस्तफा उहद में खड़े होते, सहाबा बैठते थे, सहाबा सुनते थे। मेरे आका कब्र के पास जाते, कलाम मुकद्दस की तिलावत करते थे। सलाम अलैकुम बिमा सबरतुम फनीमा उक़बद्दार। मज़ार पे खड़े होते, कब्रे हजरत अमीर हमजा पे खड़े होते, शुहदाए उहद की कब्रों पर खड़े होते और खड़े होके पढ़ते थे सलाम अलैकुम बिमा सबरतुम फनीमा उक़बद्दार। उसका मफहूम यहाँ कुरान की तिलावत हो, उसका मफहूम ये है कि यहाँ नात ख़्वानी हो, उसका मफहूम ये है कि यहाँ नबी की हदीसें हो, उसका मफहूम ये है कि यहाँ कुरान की आयत तिलावत हो, उसका मफहूम ये है कि रब की रहमतें जो यहाँ बरस रही है सारे के सारे उसमें नहा के घर चले। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। समझ में आ रहा है मेरे भाइयों? अब एक हदीस सुना दूं मैं। उर्स को उर्स क्यों कहा जाता है अरबी में? आप अब जरा थोड़ा शांत होगा इसलिए समझ लोगे। अरबी में अरूस दुल्हन को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? जरा बता दो मेरे भाई बुजुर्गों। अरूस दुल्हन को, किसको? दुल्हन को। दुल्हन को। हदीस पाक में अल्लाह वाला जब दुनिया से जाता है, कब्र में रख दिया जाता है, फरिश्ते उससे कहते हैं, बड़ी प्यारी बात बोलते हैं, नम का नौमतिल अरूस, ऐसे सो जाओ जैसे दुल्हन सो जाती है। बोलो यार सुभान अल्लाह। मैं हल्के से बोल रहा हूँ तो मेरी तरफ तवज्जो ही नहीं है। नम का नौमतिल अरूस, ऐसे सो जाओ जैसे दुल्हन सो जाती है। अब जरा सुनिएगा तवज्जो से। ये नहीं कहा जाता अल्लाह वाले से आराम से सो जा, इत्मीनान से सो जा, बेरोक टोक सो जा, तुझे कोई नहीं जगाएगा ऐसे सो जा। ये नहीं खाया, क्या कहा गया? ऐसे सो जा जैसे दुल्हन सो जाती है, दुल्हन सो जाती है। क्या मतलब हुआ? ये हदीस मेरे आका की है और आका की हदीस छोटी हदीस, मफहूम बहुत बड़ा होता है। मेरे आका फरमाते हैं, फरिश्ता आके कहता है कब्र में, ऐसे सो जाओ जैसे दुल्हन सो जाती है। जिस दुल्हन को बनाकर संवार कर श्रृंगार करा के उसके शोहर के यहाँ भेज दिया गया हो, वो शोहर के यहाँ जाए। बताओ जरा, शोहर के यहाँ जो दुल्हन जाएगी उसे आज किसी के जगाने का डर नहीं होगा, किसी के जगाने का खौफ नहीं होगा। आज बाप आके नहीं जगाएगा, आज माँ नहीं जगाएगी, आज भाई नहीं जगाएगा, आज भाभी आके नहीं जगाएगी। अगर जगाएगा तो उसका प्यारा शोहर ही उसे जगाएगा, उसका प्यारा शोहर जगाएगा। यही अल्लाह वाले से कहा जाता है, ऐसे सो जाओ जैसे दुल्हन सो जाती है। अब तुम्हें कोई फरिश्ता नहीं जगाएगा, अगर जगाएगा तो खुदा ही जगाएगा। इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, प्यार मोहब्बत, प्यार मोहब्बत। मैं यार मैं इनाम नहीं दो तो कम से बोल के तो दिखा दो। टाइम थोड़ा कम है, नारे जरा कम लगाओ भाई। आज जल्दी जल्दी सुन ले, मैं चंद बातें बता रहा हूँ आपको। जिस तरह दुल्हन को आज किसी के जगाने का डर नहीं है, ऐसे ही अल्लाह वाले को भी किसी के जगाने का डर नहीं है। नहीं बोलेंगे, किसी के जगाने का डर नहीं है। ऐसे सो जाओ जैसे दुल्हन सो जाती है। अब जरा एक और मफहूम में आगे बढ़ा रहा हूँ, बता दूं, इजाजत हो तो मेरे भाइयों बुजुर्गों, आपकी है इजाजत? हाथ उठा लो यार, मेरे लिए भी उठा लो। हाँ, मैं नहीं उठवा रहा हूँ, मैं बार बार नहीं उठवाऊंगा। सुन लो जरा गौर से, तवज्जो देकर सुन लो। नम का नौमतिल अरूस, ऐसे सो जाओ जैसे पहली रात की दुल्हन सो जाती है। हज़रत शरीफ साहब माशाअल्लाह साहिब सज्जादा है, मदरसे के उस्ताद है, मुफ्ती नूरुल हुदा साहब है, इधर मरकजी साहब है, उधर कारी साहब है, हमारे कारी आरिफ साहब, इधर जफर बज़मी साहब, ये उलमाए किराम है। इनके लिए तो इशारा काफी है, मैं आपको तफसील समझाए देता हूँ। नम का नौमतिल अरूस, ऐसे सो जाओ जैसे पहली रात की दुल्हन सोती है। क्या ये क्यों कहा मुस्तफा ने? दुल्हन को, तवज्जो है, दुल्हन को अगर शोहर के यहाँ जाए, उसे भेज दिया जाए, शोहर के यहाँ अगर आंख बंद करके पढ़ भी जाए, भला नींद कहाँ आती है?
ذرا غور کیجئے گا میرے آقا کی حدیث کے مفہوم میں، شوہر کہ یہاں چلی گئی، آنکھ بند کر کے پڑی ہے، دل جاگتا ہے، کسی کا انتظار ہے، کوئی آئے گا مجھے جگائے گا، آنکھیں بند ہیں دل جاگ رہا ہے، آنکھیں بند ہیں دل جاگ رہا ہے۔ یہی تو فرمایا میرے آقا نے، اے اللہ والے ایسے سو جاؤ جیسے دلہن سوتی ہے، دلہن کی آنکھیں بند ہیں دل جاگ رہا ہے، ایسے ہی اللہ والے تیری آنکھ بند ہو گئی مگر دل تیرا جاگ رہا ہے۔ کیا بات ہے، یہی بولیں گے پیچھے والے، آنکھ بند ہو گئی دل جاگ رہا ہے۔ یہ دیوانے آئیں گے تجھ سے کچھ لینے کے لیے، تیری بارگاہ میں آئیں گے تجھ سے کچھ مانگنے کے لیے، تیری بارگاہ میں آئیں گے تیری بارگاہ سے اللہ کا فیض لینے کے لیے، آنکھ تیری بند ہے سبحان اللہ سبحان اللہ، مگر دل جاگ رہا ہے۔ بولو بولو، دل جاگ رہا ہے۔ یہ عرس کی رات ہے، یہ اس لیے اس حدیث پاک سے مفہوم لے کر ایسے کہا گیا، ایسے سو جاؤ جیسے دلہن سو جاتی ہے۔ اب اس میں لفظ عروس تھا، اسی عروس سے لے کر یہ عرس کی رات کہلائی، یہ عرس کی تاریخ کہلائی۔ اب یہ عرس کی تاریخ ہے، آپ یہاں پر بیٹھے ہیں، اللہ والا سمجھ لو کہ اللہ والا کسے کہتے ہیں۔ پہلے تو یہ حدیث پاک سنیے گا، توجہ ہے نا میری طرف، سبحان اللہ بولو۔ سبحان اللہ۔ اللہ والا رب رجل اشعث اغبر وجہ لو اقسم علی اللہ لابرہ، حدیث پاک ہے۔ کتنے ایسے دیکھے ہوں گے، کتنے دیکھے ہوں گے، ذرا توجہ رکھیں، میں جلدی جلدی آگے بڑھ رہا ہوں۔ کتنے ایسے دیکھے ہوں گے، بال بکھرے ہوئے ہیں، چہرہ بڑا گندا ہے، چہرے پر دھول ہے، دھول اٹی ہے، کپڑے پھٹے پرانے ہیں، مگر رب کی بارگاہ میں ان کی مقبولیت کا عالم یہ ہے، اگر اللہ سے ہاتھ اٹھا کے کچھ مانگ لے اللہ ان کی بات کو ٹالتا نہیں، پورا فرما دیتا۔ بولو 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 سبحان اللہ بولو۔ سبحان اللہ۔ نظر پتہ نہیں ادھر کیوں جا رہی ہے آپ کی، یعنی ادھر کوئی تاج محل تھوڑی گھوم رہا ہے کہ جو کبھی دیکھا نہ ہو، ادھر دیکھ لو، ہم آپ کے سامنے بول رہے ہیں، یہ کمیٹی والے ہیں، نوجوان ہیں جو بول رہے ہیں، ذرا توجہ رکھیں، ادھر دیکھ لیجئے گا، ماشاءاللہ علماء کرام اور یہاں کے دانشوران اسٹیج پر تشریف لا رہے، رونقوں میں اضافہ ہو رہا ہے، آپ آتے رہیں گے، سنتے رہیے ذرا جو میں بتا رہا ہوں آپ کو۔ کتنے ایسے ہیں کہ ان کی زبان کی بات کو پروردگار عالم ٹالتا نہیں ہے، بولو ذرا، ٹالتا نہیں ہے۔ کیوں نہیں ٹالتا ان کی بات کو؟ کیوں ان کی زبان پوری ہوتی ہے؟ ذرا ادھر توجہ رکھیں، کیوں بات پوری ہوتی ہے؟ ان اللہ والوں کی باتیں ٹالی کیوں نہیں جاتی؟ کس لیے نہیں ٹالی جاتی؟ اللہ والوں نے اپنی زبانوں کو پاک کر لیا۔ کیا کر لیا بولو؟ اور تم بتانا میرے بھائی ہماری زبانیں کتنی پاک ہیں، کس قدر پاک ہیں؟ صبح گالی، دوپہر گالی، شام میں گالی، اپنے بچوں کو گالی، اپنے بھائیوں کو گالی، اپنے پڑوسیوں کو گالی، اپنے دوستوں کو گالی، بغیر گالی کے تم بات ہی نہیں کرتے، چغلیاں تم کرتے ہو، غیبتیں تم کرتے ہو، تمہاری زبانیں ہماری زبانیں یہ گندی اس قدر ہو گئی کہ ہماری زبانیں کھلتی ہیں، بات پوری نہیں ہوتی، ہم دعائیں کرتے ہیں، ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ اللہ والوں کی دعائیں اس لیے قبول ہوتی ہیں، اس لیے قبول ہوتی ہیں کہ انہوں نے صبح اللہ کا ذکر کیا، شام میں اللہ کا ذکر کیا، رات ہوئی اللہ کا ذکر کیا، زبانوں کو اس قدر پاک کیا کہ جیسے ہی مانا رب نے ادا کر دیا۔ جیسے مانگا ویسے ہی، اچھا چلو ایسے تم ایسے مزہ نہیں آگا، روایت سے کر دوں، روایت بتا دوں، اپنے قریب میں رامپور ہے، رامپور کے برابر میں پیپلی کا ایک بن ہے، اس بن میں ایک مزار ہے اللہ والے کا، میں نے اس پر تحقیق کی ہے، مجھے اونسا وغیرہ رامپور کے جو علماء کرام ہیں ان سے میں نے تحقیق بھی کی، انہوں نے مجھے بتایا حضرت یہ بات بالکل صحیح ہے، جب کبھی اٹکتی تو کس سے آ کر مانگتے؟ کہاں آ کے مانگتے؟ بولو گے نہیں آج سست، یعنی تم اللہ دیا پور والوں ہو نا، اللہ داد پور، اللہ داد پور، یعنی اسے عام طور پر بولتے احلاد پور، کیا ہے؟ احلاد پور، تو احلاد پور والے ہی ہے نا؟ نہ ایک بھائی کی گردن لیے بس بیچ میں کالی ٹوپی کی، باقی کوئی نہیں ہے۔
یا رسول اللہ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے غوثی.